वाला सज्जाद ने, जैसे ही मौला हुसैन ने दायां बाजू पकड़ा ना असरारे मामा सौंपने के लिए वसीयत के लिए, मौला सज्जाद ने अपने बाबा को देखा, गयूर इमाम छे, एक जुमला कहा, कहा बाबा ऐना ऐना अम्मी अल अब्बास, बाबा चचा अब्बास कहाँ है, कहा कि बेटा का दो बिहार अब्बास तो मारेगा, कहा बाबा ऐना ऐना अखी अलियो ने अकबर, मेरा भाई अली अकबर कहा। अब मौला ने ये नहीं कहा कि अली अकबर मारे गए, जानते हैं क्या कहा, कहा सज्जाद कब तक पूछते रहिएगा, मैं कब तक बताता रहूंगा, बेटा मर्दों में या आप बाकी हैं या कुछ देर का मेहमान मैं बाकी हूं। सज्जाद कोई नहीं रहा। अब मौला सज्जाद की गैरत का, फुपी अम्मा मेरा असा ला दें, मेरी तलवार ला दें, का बेटा असा क्यों चाहिए, तलवार क्यों, का असा सहारा लूंगा, मुझसे खड़ा नहीं हुआ जा रहा, और तलवार इसलिए अपने बाबा का दिफा करूंगा। कहने मेरे लाल आप पे एहतराम साकित है, आप बीमार हैं, बस मौला ने चंद वसीयत सुन लीजिए, आराम से सांस लेके सुनिए, मुझे भी पढ़ना है। मौला ने जानते क्या कहा, कह सैयद सज्जाद जब आप मदीने वापस जाइएगा और मेरे शियों से मिलिएगा तो मेरे शियों से एक जुमला मेरा कहिएगा, शियाती महमा शरीब तुम मा अजबिन फज करो नहीं, मेरे शियो जब भी ठंडा पानी पीना मुझे गरीब की प्यास को याद करना। वसीयत तो लानी है, मैं नहीं पढ़ता। एक जुमला यहां पे रोके, वसीयत के सारे जुमले नहीं पढ़ता, एक जुमला सिर्फ। जानते हैं दूसरा कौन सा मौका मौला हुसैन ने जहां अपने शियों को याद किया, जानते हैं कौन सा मौका, मौला ने कहा या लैतकुम फी यौम आशूरा जमीअन तंजुरूनी, ए काश मेरे शियो तुम सब करबला में होते और देखते मैंने अपने छोटे से बच्चे के लिए कैसे पानी मांगा। फाबो यरहमूनी, लेकिन किसी ने तरस नहीं खाया, बस भाई मैंने तमाम कर दिया। सुन लीजिए, मौला हुसैन अलैहिस्सलाम मौला सज्जाद के खैमे से जनाबे ज़ैनब कुबरा के खैमे में आए, जनाबे ज़ैनब कुबरा से कहा मुझे मेरे नाना का पुराना लिबास ला दीजिए, उसे ज़ेब तन किया, नाना के लिबास में जाऊंगा, नाना का अमामा ला दीजिए। उसी अपने लिबास पे लिबास पहना, अमामा रखा, फिर चले। जब चलने लगे ना तो रिवायत के अल्फाज है, जनाब ज़ैनब ने कहा महलन महलन या अखी, भैया जरा आहिस्ता, अभी बाहर ना जाइएगा। बहुत तेजी से बीबी आगे बढ़ी, कहा भैया, कहा क्या ज़ैनब क्या बात है, कहा भैया जरा गिरेबान चाक कीजिएगा। मौला ने गिरेबान खोला, जनाब ज़ैनब ने कदमों को उठाया, गले के बोसे देना शुरू कर दिए। कहा बीबी क्या बात है बहन, इतना क्यों चूम रही है गले को, का भैया अम्मा ने कहा था ज़ैनब जब हुसैन आखिरी विदा के लिए आए तो मेरी तरफ से गले को चूम लेना, इस गले पे खंजर ने चलना है। मौला हुसैन ने कहा बहन जरा अपनी कलाइयों से चादर हटाइएगा, बीबी ने चादर हटाई, मौला ने कलाइयों के बोसे दिए, जब कलाइयों को चूमा ना मौला ने, बीबी ने कहा भैया क्या बात है, का बाबा ने कहा था हुसैन मेरी तरफ से ज़ैनब की कलाइयां चूमना। अजरकुम अल्लाह अजरकुम अल्लाह। बस भाई थोड़ा सा सांस ले लीजिए, इस तरह से रोएंगे तो कोई बेहोश ना हो जाए। थोड़ी सी देर के लिए मेरे साथ चलिए। शेख जाफर शोश्तरी ने जुमला लिखा, मरहूम आयतुल्लाह शेख जाफर शोश्तरी का जुमला, कि मौला हुसैन खैमे से बाहर आए, जब आए ना तो नजर यमीन व नजर शमाला, मौला ने पहले दाएं तरफ देखा, फिर बाएं तरफ देखा, फिर बड़ी हसरत से कहा ओ अब्बास, ओ अली अकबर, ओ कासिम, ओ हबीब, मैंने तुम सबको घोड़ों पे सवार कराया था, जरा आके देखो मुझे कोई सवार कराने वाला नहीं। अब रावी कहता है कि एक बीबी बुरका पोश खैमे से बाहर आ गई, बुरका ले रखा है, खैमे से बाहर आई, जानते क्या कहा, कहा भैया अभी ज़ैनब जिंदा है। जनाबे ज़ैनब ने मौला का दायां बाजू थामा, बाजू पकड़ के सवार कराया।
بس بھائی اب میری طرف دیکھیے گا, آخری جملے پیش کر رہا, یہ تینوں ودائیاں ختم. تیسری ودائی سن لیجیے, مولا زلجنہ پہ سوار ہو گئے, مولا نے لجام فرس میں ہاتھ ڈالا اور ایک مرتبہ زلجنہ کو ایڑ لگائی, زلجنہ مجھے آخری حملے کے لیے لے چل, میں جنگ کر کے بتانا چاہتا ہوں میں علی کا بیٹا ہوں. زلجنہ آگے نہیں بڑھ رہا, مولا نے دوسری مرتبہ ایڑ لگا, زلجنہ آگے بڑھ. جب دوسری مرتبہ زلجنہ آگے نہیں بڑھانا تو مولا نے کہا کیا تو نے بھی میرا ساتھ چھوڑ دیا, میرے بھائی مارے گئے, میرے بیٹے مارے گئے, میرے اصحاب مارے گئے, کیا بات ہے زلجنہ. اب زلجنہ نے بے زبان جانور نے کیا کیا, اپنے سر کو جھکا دیا. جب قدموں کی طرف دیکھا نا تو مولا نے دیکھا زلجنہ کے پچھلے قدموں سے ایک چھوٹی سی بیوی لپٹی ہوئی ہے, شاید یہاں کسی کے گھر میں چھوٹی بیٹی ہو. جیسے ہی مولا نے دیکھا بیوی زلجنہ کے قدموں سے لپٹی ہے, دوبارہ زلجنہ سے اترے, میرے ادھر دیکھے گا آخری جملے, مولا زلجنہ سے اترے, جناب سکینہ کو گلے سے لگایا, پیار کر کے ایک سوال کیا, بیوی کیا بات ہے خیمے سے باہر کیوں آئی ہے؟ کہا بابا آپ کہاں جا رہے ہیں؟ کہا بیٹی آپ کو پیاس لگی ہے میں پانی لینے جا رہا ہوں. کہا بابا جب سے چچا عباس گئے ہیں میری پیاس بجھ گئی ہے, بابا جو جاتا ہے وہ واپس نہیں آتا, بابا چچا عباس گئے نہیں آئے, بھیا علی اکبر گئے نہیں آئے. بابا مت جائیے, بابا جو جاتا ہے واپس نہیں آتا, مجھے پیاس نہیں ہے. مولا حسین ایک جملہ کہا, بیٹی میں نے تفلی میں اپنے بچپنے میں نانا سے وعدہ کیا تھا, نانا میں اپنے آپ کے دین کے لیے اپنی جان دوں گا, بیٹی میرا وعدہ ہے مجھے جانے دیں. کہا ٹھیک ہے بابا میں روکوں گی نہیں, لیکن بابا جب آپ مجھے سینے پہ سلاتے تھے نا تو بابا آپ ہمیشہ کہا کرتے تھے اسلام میں بیٹوں کے بھی حق ہیں بیٹیوں کے بھی حق ہیں. بابا بھیا علی اکبر کو ساتھ لے گئے, بھیا علی اکبر کو ساتھ لے گئے, بابا بتائیے میرے حصے میں کیا آیا؟ میری طرف دیکھیے گا, مولا حسین نے خاک کربلا اٹھا, تھوڑی سی خاک جناب سکینہ کے سر میں ڈال دی. بیوی نے کہا بابا یہ کیا کیا آپ نے؟ مولا نے کہا بیٹی آپ کے حصے میں شام کی قید آئی ہے, آپ کے حصے میں اسیری آئی ہے, آپ کے حصے میں یتیمی آئی ہے. میں کہوں گا مولا سب بتا دیں, مولا بتا دے بیوی آپ کے حصے میں شمر کے تماچے آئے. اجرکم اللہ اجرکم, بس میں مجھ سے پڑھا نہیں جا رہا, اب مجھ سے پڑھا نہیں جا رہا, آپ میں اب سننے کی طاقت نہیں, مجھ میں پڑھنے کی طاقت نہیں, بس ایک جملہ کہہ کے میں تمام کر رہا ہوں. مولا حسین گئے, مولا نے تین حملے کیے, ہر حملے میں جہاں سے گزرتے تھے کشتوں کے پشتے لگا دیتے تھے. بس بے ایک مرتبہ ایک صدا آ گئی, یا ایتھا النفس المطمئنہ, جناب سید الشہداء نے وہیں سواری کو روک دیا. ایک مرتبہ تیر چل رہے تھے, میدان کربلا میں زلزلہ سا آنے لگا, جناب زینب کا کلیجہ پھٹنے لگا, بی بی تیزی سے خیمے سے باہر آئی. میری طرف دیکھیے گا, بی بی نے دونوں ہاتھ سر پہ رکھے, آواز دی واہ محمد, پھر کہا واہ علی. بی بی تیزی سے تلہ زینبیہ پہ چڑھی, نیچے دیکھا میرا بھائی کہاں ہے, دیکھا چاروں طرف سے لوگ تیر چلا رہے ہیں, ایک آدمی بیچ میں کھڑا ہے. بی بی فرماتی ہے میں پہچان نہیں سکی کون ہے, سر سے لے کے خون میں بہا دیا تھا, مولا کو تیر لگ رہے تھے. ایک مرتبہ میں نے سوال کیا, انت اخی, کیا آپ میرے بھائی ہیں؟ مولا حسین نے دیکھا, یہ نہیں کہا ہاں میں حسین ہوں. ایک مرتبہ جناب زینب سے کہا, یا زینب ارجعی الی الفستان, زینب خیمے میں واپس جائیے, ابھی شمر میرے سینے پہ سوار ہوگا, جب داڑھی کو پکڑے گا بالوں میں ہاتھ ڈالے گا برداشت نہیں کرے گی. الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین.
وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.